अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सनोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। उम्मीद है आप बिल्कुल खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और खूब सर्दी को एंजॉय कर रहे होंगे। व्यूअर्स, ये इंसान के साथ होता है कि इंसान के ज़िंदगी के साथ दुख और सुख मौजूद होते हैं, जिनमें कुछ अच्छे वाक़यात होते हैं, कुछ अच्छी यादें होती हैं और कुछ बहुत तल्ख भी होती हैं और बुरी यादें और बुरे हादसात भी होते हैं। ऐसी यादें जिनको हम एक दुख बनाकर अपने दिल में छुपा लेते हैं, और जब कभी हमें कोई इस काबिल लगता है कि हम उस पर एतबार करें, हम उस पर ट्रस्ट करें, तो हम अपने वो जो दुख हमने छुपा के रखे होते हैं, अपने दिल में रखे होते हैं, हम उन दुखों को बांट लेते हैं अपने उस हमदर्द के साथ, उसके साथ जिस पर हमें एतबार होता है, ट्रस्ट होता है और जिस पर हमें फुल कॉन्फिडेंस होता है कि ये हमारे दुख को महसूस करेगी या करेगा। लेकिन होता क्या है? होता ये है कि आप ज़िंदगी में जिस किसी को भी हमदर्द और अपना समझकर अपने दुख और अपने ऐसे जो पेनफुल सीक्रेट्स होते हैं कभी आप शेयर करते हैं, तो आगे चलकर ज़िंदगी में कभी ना कभी जब उससे आपके कुछ टर्म्स या उसके साथ आपके हालात व वाक़यात तब्दील होते हैं और हमदर्दियाँ बिखरती हैं या फिर हमदर्दियाँ तब्दील हो जाती हैं, तो उसके बाद क्या होता है कि वो शख्स क्या करता है, आपके उन छुपे हुए दुखों को, आपके उन जख्मों को जिनको आपने उसके साथ मोहब्बत और हमदर्दी और ट्रस्ट की बिना पे बांटा था, वो उनको एक बाकायदा तीर बनाकर, एक बाकायदा निश्तर बनाकर उस वक्त आप पर हमलावर होता है, जब हालात व वाक़यात, हमदर्दियाँ और तरजीहात बदल गई होती हैं, उसे कुछ और आपसे अच्छा मिल गया होता है, तो फिर वो आपको मैनेज नहीं कर पाता और आपके जो वो गम और दुख आपने दुख सुख बांटे होते हैं, वो आपके लिए बाकायदा उनको ऐसे वक्त में आपको तकलीफ देने के लिए वो तीर बनाकर एक एक करके आपको वापस मारता है कि आपके सीधा वो दिल पर लगते हैं और आपके जो पहले ही वो दुख थे वो और भी ज़्यादा भयानक शक्ल अख्तियार कर लेते हैं, क्योंकि आपके साथ अब वो दुख ही नहीं होता, बल्कि आपने जो उसके साथ एक वक्त को शेयर किया था, आपने जब उसके साथ अपने दुखों को बांटा था, उसके गुजर जाने का और उस शख्स के बदल जाने का रंज भी उसके साथ शामिल हो जाता है, तो वो दुख पहले से ज़्यादा तकलीफ दे हो जाते। तो इसका सलूशन क्या है? ऐसा क्या किया जाए कि हमें कोई हमारे बांटे हुए दुखों का, हमारी तकलीफ़ों का हमें निश्तर ना बनाकर दोबारा ताना ना दे, हमें तकलीफ़ ना पहुंचाए। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले, अगर आप इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, मुसलमान हैं, तो सबसे पहले तो ये करना चाहिए कि आप अपने दुखों और तकलीफ़ों को कभी किसी के साथ शेयर ना करें सिवाय अल्लाह की पाकज़ात के। इसके अलावा आपका जो भी मज़हब है, जो भी अकीदा है, जिस भी अकीदे पर आप हैं, यकीनन आपका उसमें किसी न किसी तरीके से आपका अकीदा मजबूत है कि कोई एक ताकत है जिसने हमें बनाया है, जिसने हमें ज़िंदगी दी है। तो गॉड का तस्वुर आपके जहन में आपके साथ साथ परवान चढ़ता है, और आप किसी भी दुनिया में किसी भी कोने पर हों, किसी भी गोशे में हों, तो आप अपनी जो सबमिशन है वो गॉड को ही करते हैं, ठीक है? तो आप सिवाय अपनी ज़ात के और उस रब की ज़ात के अपने दुख, अपने सुख, अपने सीक्रेट्स, अपनी पेन्स किसी को नहीं बताइए, सबसे पहली बात। लेकिन अगर आपको इससे मतलब कोई कैथारसिस चाहिए, कि आपको ज़रूर एक ऐसी खिड़की चाहिए जहाँ से आप अपने दिल की भड़ास निकाल सकें, तो फिर दूसरा तरीका हमारे पास ये है आपके लिए कि आप अपने दुख और तकलीफ़ें
اور اپنے وہ جو آپ کے دل میں چھپے ہوئے پینفل سیکرٹ ہیں آپ ان کو لکھیے، خود پڑھیے اور پھاڑ دیجیے۔ اس سے یہ کیا ہوگا کہ آپ کے دل کی بھڑاس بھی نکل جائے گی اور آپ کو وہ ایک سکون بھی میسر آ جائے گا۔ جب ہم کسی سے کچھ شیئر کر لیتے ہیں، کچھ بیان کر لیتے ہیں، تو پھر وہ جو درد ہے وہ کم ہو جاتا ہے، وہ تکلیفیں کم ہو جاتی ہیں۔ تو یہ آپ کی جو کھڑکی ہے لکھنے والی، یہ آپ ڈائری بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن ڈائری کو پھر سنبھالنا پڑتا ہے۔ آپ لکھ کر خود ایک بار پڑھیے اور پھر اس کو ختم کر دیجئے، ویسٹ کر دیجئے۔ یقین کریں اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ دلی راحت محسوس ہوگی، طمانینت اور ایک سکون محسوس ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اس چیز کو سمجھیں کہ جدید جو ہماری سائنس ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہمارے جو موڈ کا دورانیہ ہوتا ہے، ہمارے رنج کا، ہمارے غصے کا، ہماری پیار محبت کا، اور یہ جو ہمارا ایموشنل ایک جو ڈیوریشن ہوتا ہے وہ صرف اور صرف 12 منٹ کا ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کسی پر رنج ہے، کسی پر آپ کو غصہ ہے، کسی کے لیے آپ دکھ محسوس کر رہے ہیں، تو آپ اپنے ان سائنٹیفک 12 منٹس کو مینیج کرنا سیکھ لیجئے۔ آپ اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کریں کہ جو آپ کی کیفیت ہے، دکھ کی ہے، غصے کی ہے، یا خوشی کی ہے، یا اداسی کی ہے، یہ صرف اور صرف 12 منٹ تک رہے گی۔ اس کے بعد آپ کا موڈ چینج ہو جائے گا۔ یہ قدرتی طور پر ہمارا اللہ نے سسٹم ہی ایسا رکھا ہے کہ ہمارا جو کیمیکل ری ایکشن ہے وہ 12 منٹ سے زیادہ نہیں ٹھہر سکتا۔ لیکن اگر آپ اپنے آپ کو بار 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 سوئیاں چبھو کر، بار بار خود کو ریکال کر کے وہ دکھ بتاتے رہیں گے کہ نہیں نہیں ایسا ہوا کیوں، ایسا ہی کیوں ہوا، میرے ساتھ ہی کیوں ہوا، تو پھر آپ اپنے ان 12 منٹس کو آپ اپنے 12 سال تک لے جا سکتے ہیں کہ پھر آپ اس سے 12 سال تک ہو سکتا ہے نہ نکل سکیں۔ اگر آپ ان منٹس کو مینیج کرنا سیکھ لیتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو انڈرسٹینڈ کر کے اپنے موڈز کے ساتھ سٹیبل رہنا بھی سیکھ لیتے ہیں۔ اسی طرح جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری زندگی میں ہمارے بعض ایسے ایموشنز ہوتے ہیں جو بہت دیر تک ہم اس میں رہتے ہیں، یعنی اگر کسی پر غصہ ہے تو وہ اس لیے طویل ہو جاتا ہے کیونکہ ہم خود اسے طویل کرتے رہتے ہیں۔ اگر ہم اس کو اپنا دھیان بٹا دیں، اگر ہم خود کو سمجھا دیں کہ یہ 12 منٹ گزر جائیں کسی طرح، اس کے بعد اس کو یاد نہیں کرنا، اپنا ذہن کسی اور طرف لگا دیں، کسی ایسی چیز کی طرف لگا دیں جو آپ کو خوشی دیتی ہو، تو پھر آپ کا یہ موڈ کا جو دورانیہ ہے، یہ اداسی، رنجیدگی اور پریشانی، غصہ، یہ سب ختم ہو سکتا ہے اور آپ اچھے سے دوبارہ سے اپنی لائف کو کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، سب سے پہلے آپ ہی سب سے بڑھ کر اپنے دوست ہیں۔ اگر آپ کسی اور کو اپنا دوست سمجھ لیتے ہیں تو یہ آپ کی بعض دفعہ غلطی ثابت ہوتی ہے۔ تو بہتر ہے کہ جو ایسے سیکرٹس ہیں جن کا آگے چل کے کوئی آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے، تو وہ اپنی ذات اور رب کی ذات کے سوا کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ ہمارا یہی مشورہ ہے۔ اگر آپ کو ہمارا خیال پسند آیا ہے تو آپ کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور ہمیں اچھا کانٹینٹ بنانے کے لیے زیادہ موٹیویشن ملتی ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔